प्रोफेसर खालिद साहब, एक तो बड़ी मुबारक आपको पीएचडी की भी, दूसरा क्या खबरें हैं आपके पास, क्या देख रहे हैं आप? प्रोफेसर साहब तो फरमा रहे हैं, डॉक्टर ताउर रहमान साहब फरमा रहे हैं कि भाई ये तो अभी पीक आप देख ही नहीं सके क्योंकि टेस्ट उस क्वार्टर से हुए ही नहीं, और 50,000 तक टेस्ट आप करते हो तो पता चलता है बात किस तरफ जा रही है। देखिए जी, प्रोफेसर साहब माशाल्लाह बहुत सीनियर रिसर्चर हैं, स्कॉलर हैं। वी हैव गॉट लॉट ऑफ रिस्पेक्ट एंड रिगार्ड फॉर हिम एंड एवरीबडी। अभी तकरीबन 2 हफ्ते पहले की बात है, जब एक चाइनीज़ डेलीगेट पाकिस्तान में आया तो किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में वी हैड अ 2 डेज सेमिनार जी। तो उस सेमिनार में उनसे हमने पूछा कि हम आपसे क्या सीख सकते हैं एंड व्हाट इज़ योर एक्सपीरियंस विच यू वांटेड टू शेयर विद अस। ठीक है। तो उन्होंने पहली बात ये की कि लॉकडाउन, बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी, लॉकडाउन हमारा 2 हफ्ते, फिर 2 हफ्ते और फिर अभी भी कंटिन्यू। सेकंड उन्होंने बात की, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, कि सोशल डिस्टेंस और टेस्टिंग, और फिर उसके बाद जो उन्होंने बात कुछ डिस्कशन में आई प्लाज्मा की और वैक्सीनेशन की भी। तो ये तमाम चीज़ों में सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ थी वो सोशल डिस्टेंस और लॉकडाउन की थी। ये बात कहने के साथ साथ मैं अभी जो स्टैटिस्टिक आप दे रहे हैं, मैं अभी जो नेट पे स्टैटिस्टिक देख के आया हूँ उसमें 7:30 बजे की ये फिगर है 7,611। मैंने इसके साथ पूरी दुनिया के स्टैटिस्टिक जब देखे तो यूएसए की बात करें तो 1 मिलियन प्लस 10,99,000, फिर आप स्पेन की तरफ जाएँ 2,39,000, इटली की तरफ जाएँ 2,05,000, यूके में 1,71,000, फ्रांस में 1,67,000। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में अल्लाह का शुक्र है, बकदरे हमारी जो कैफियत है वो बेहतर है। और इसमें आई मस्ट अगेन से कि जब एक केस भी पंजाब में नहीं था तो उससे 2 महीने कबल वी हैड द ट्रेनिंग कोर्सेज, जिसमें हमारे दोनों सेक्रेटरी हेल्थ, मिनिस्टर हेल्थ मौजूद थी। इन ट्रेनिंग कोर्सेज में एग्जेक्टिव जो तमाम डिस्ट्रिक्ट के थे देवर देयर, वो ट्रेनिंग कोर्स किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में हुआ और 2 महीने तैयारी रही, डिपार्टमेंट की मीटिंग्स हुई, आई वाज द पार्ट ऑफ दैट मीटिंग। उसमें हॉस्पिटल्स को भी प्रिपेयर किया गया, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स, आइसोलेशन और बेड्स। इसका म्यो में तकरीबन 400 के करीब कैपेसिटी है, एक्सपो, कालाशा काकू, बाकी जितने सेंटर्स हैं। तो पाकिस्तान में तैयारी टाइम पे थी और इसका हॉस्पिटल प्रिपेयर्ड हैं। और मेरा ख्याल ये है कि इंशाल्लाह डॉक्टर साहब ने जैसे कहा, अगर हम उन एहतियात के साथ चलेंगे तो अगले 2 हफ्ते में हमारी कर्व जो है वो फ्लैट होने का अमकान है। बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि पब्लिक कोऑपरेट करे, लॉकडाउन को उसी अंदाज में हम ऑब्जर्व करें और रमज़ानुल मुबारक में जो गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन है उसके मुताबिक सोशल डिस्टेंस रखते हुए अपनी इनफरादी इबादत पे वो जो कंसंट्रेट करें और अल्लाह से मांगें भी, तो इंशाल्लाह कोई मुश्किल नहीं है कि ये हालात जल्द बेहतर। ठीक है। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। गोंदल साहब, मुझे आपसे ये जानना है कि ये मैं अभी अताउर रहमान साहब से भी पूछ रहा था, क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं? सोशल डिस्टेंसिंग के जो हालात हैं वो तो आपके सामने हैं और लोगों ने जितना सीरियसली लिया है वो भी आपके सामने है, तो क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी, किस तरफ ये बात जाएगी और ये ग्राफ किस तरफ जाएगा? देखिए जी, इसमें एक मैं बात बड़ी क्लियर कर दूं कि ये जो कोरोना वायरस है ना, ये कोरोना नोवल वायरस है। अगर आप देखें कि किस अंदाज में ग्राफ जा रहा है, बिहेव कैसे करना है, आप चाइना, अमेरिका, इटली, फ्रांस, यूके, इन तमाम की मिसाल आपके सामने है। वो भी कोई चीज़ प्रिडिक्ट नहीं कर सके थे, लेकिन मैं ये जो डिफरेंट स्टडीज़ सामने आ रही हैं, इसमें एक स्टडी जो सिंगापुर की इसका मेरे सामने है, इसमें ये कि 15 जून तक दे आर एक्सपेक्टिंग कि इंशाल्लाह 97%, 29 जून 99% एंड 12 सितंबर तक दे आर एक्सपेक्टिंग कि 100% जो है वो एक ख़त्म हो जाएंगे, दे विल बी एबल टू कोप विद। और मेरा अपना ख्याल भी ये है कि जिस अंदाज में हमारे डॉक्टर्स, मेडिकल प्रोफेशन, हमारे नर्सेज, हमारे पैरामेडिक्स फ्रंट लाइन पे इस वक्त फाइट कर रहे हैं और फिर कौम के साथ दुआएं भी हैं, तो इंशाल्लाह अगले 2-3-4 हफ्तों में कर्व फ्लैट होती नज़र आएगी। इम्पॉर्टेंट ये है कि इसमें लॉकडाउन, सोशल डिस्टेंस और टेस्टिंग, इन तमाम चीज़ों के साथ हम तैयारी रखें। तो ये डेट्स जो मैंने बताई हैं, आप खुशखबरियाँ सुनेंगे इंशाल्लाह। गोंदल साहब, ये इसका क्या जवाब है? आउटडोर का बहुत सारी जगहों पे गिला आया, काजमी साहब ने ऑन एयर कहा है कि भाई बहुत सारी जगहों पे ब्रेन ट्यूमर का ऑपरेशन नहीं होता, वो मरीज किधर जाएंगे? मेरा ख्याल ये है कि हमें जो अच्छे काम हो रहे हैं उनकी तारीफ़ भी खुल के करनी चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त गवर्नमेंट और मेडिकल प्रोफेशन लेवल पे काफ़ी चीज़ें अच्छी हो रही हैं। आउटडोर का जो तज़किरा हुआ, इसमें मैं पर्टिकुलरली बात करूँगा कि म्यो का आउटडोर पीक सेशन में 7-8 हज़ार के करीब लोग होते हैं। और एक और स्टडी की गई थी कि 35,000 के करीब फुट स्टेप होते हैं आम हालात में म्यो में। अगर ये सारे लोग उस अंदाज में आ रहे हैं तो कहाँ सोशल डिस्टेंस रह जाएगा
خدا نہ خواستہ سائلنٹ پازیٹیو آتے ہیں تو ہم کس طرح بات چلی جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ آؤٹ ڈور کا آلٹرنیٹیو اسپتالوں میں اس وقت ہے. ایمرجنسی میں کسی پیشنٹ کو ریفیوز نہیں کیا جا رہا, خواہ وہ آؤٹ ڈور سے ریلیٹڈ ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ گورنر پنجاب نے اور گورنمنٹ پنجاب نے تمام یونیورسٹیز کو یہ کہا کہ یہ ٹیلی میڈیسن کا ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کریں. میرے سامنے یہ انفارمیشن ہے جس میں میڈیکل اسپیشلسٹ, پلمونالوجسٹ, سرجیکل اسپیشلسٹ, پیڈیاٹرک, آرتھوپیڈک, ENT, کارڈیالوجی اور گائنی, ان کے کنسلٹنٹ صبح 8 سے شام 5 بجے تک رمضان میں اور پہلے 8 سے 8 بجے تک دے آر اویلیبل. ٹیلی سیکریٹری ہم نے اب قائم کیا. ایک ہفتے کی فگر یہ ہے کہ 2300 لوگوں نے انہیں ٹیلی آؤٹ ڈور کو کنسلٹ کیا اور 3400 نے ٹیلی جو ہیلپ ڈیسک کا ہمارا اس کو کنسلٹ کیا. اور باقی جو الیکٹیو آپریشن ہے وہ کہاں بند ہوئے ہیں اس وقت بھی ہمارے گوندل صاحب صرف ایمرجنسی میں آپریشن ہو رہے ہیں, اس کے علاوہ نہیں, بالکل ایسی بات نہیں ہے. جو ہمارا سرجیکل ٹاور ہے, اگر آپ کہیں گے بات سن لیں پہلے, قاضی صاحب بات میری کمپلیٹ کر, آپ گوندل صاحب بات پوری کر لیں. اس وقت سرجیکل ٹاور میں اور اسپیشلٹی کے آپریشن ہمارے ہو رہے ہیں. میو میں ایمرجنسی الیکٹیو دونوں چیزیں چل رہی ہیں. اور اگلی بات میں آپ بتاؤں, آج 1 مئی ہے, آپ اویلیبلٹی آف ڈاکٹرز کی بات کرتے ہیں. 1 مئی میں نے خود آج جائزہ لیا اپنے انٹینسیو کیئر یونٹ کا, ثاقب پلمونالوجی کا, ان کا ایسوسیٹ انٹینسوسٹ ڈاکٹر سلمان, پروفیسر عادل, پروفیسر فرق, پروفیسر زہرا, ڈاکٹر بلال. پچھلے 48 آور میں انہوں نے مریضوں کو, پروفیسرز نے خود جا کے دیکھا. ان کے PGR اور ڈاکٹرز ہر جگہ پہ خود اویلیبل ہیں. ایک ہفتہ پہلے میں مریضوں کے پاس گیا, 45 لوگوں کو میں نے کانٹیکٹ کیا. PPE میں نے پہنا ہوا تھا. یہ لوگ سیٹسفائیڈ تھے, دوائیاں ملنے پہ ان کو کوئی گلا نہیں تھا. دے ور ہیپی اینڈ سیٹسفائیڈ. اور اس وقت خوش قسمتی ہماری یہ ہے کہ 85 to 90% پیشنٹ وہ ہیں جو مائلڈ سمٹم کے ساتھ آ رہے ہیں. پیراسٹامول پہ ان کا کام چل رہا ہے اور انشاءاللہ وی آر ایکسپیکٹنگ گڈ رزلٹ. جو اچھی اگلی میں بات بتاؤں, جہاں تک ٹیسٹنگ کی بات ہے, ابھی میں نے جو فگر نیٹ سے لی ہے, 1,82,131 ٹیسٹ اس وقت ہو چکے ہیں اور آج بھی 7,971 ٹیسٹ ہوئے ہیں. اور ابھی بھی لیول 3 کی لیبز اور بن رہی ہیں. انشاءاللہ وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز دا ریکوائرڈ لیول. اور میں پھر دوبارہ بات کروں گا, کتنے ٹیسٹ ہو جایا کریں گے پھر؟ دیکھیں جی, اس یہ وقت پنجاب کا فگر ہے, فیڈرل کا, یہ 7,971 ٹوٹل فگر ہے. اس وقت جو لیول 3 کی لیبز بن رہی ہیں, آپ پاکستان کو کمپیئر کریں انٹرنیشنل ورلڈ کے ساتھ. اور چائنیز نے آ کے کہا کہ جو آپ کا لیول, جس لیول پہ آپ جا رہے ہیں, دے ور ہیپی اینڈ سیٹسفائیڈ. اور کتنے ٹیسٹ ہوا کریں گے, کتنی کیپیسٹی ہماری بڑھ جائے گی؟ 5,000 کا تو پنجاب کا ٹارگٹ دیا جا رہا ہے. وی آر ایکسپیکٹنگ انشاءاللہ 10,000 پلس. اچھا خواجہ صاحب, مجھے آپ سے یہ بھی جاننا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے, یہ آپ اس کا مطلب گوندل صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ انہانس ہم کر لیں گے, یہ کیپیسٹی 5,000 تک چلے جائے گی. اور ابھی فرما رہے تھے کاظمی صاحب بھی کہ یہ کم ہوئی ہے کیپیسٹی, اس کی کیا وجہ ہے گوندل صاحب؟ دیکھیں جی, میں بتاؤں, جو بھی آپ نے جب ٹیسٹ سٹارٹ کیے, اس میں آپ کی گورنمنٹ کی اپنی لیب سر گوندل صاحب کا قصور نہیں ہے, سیاست ختم کی جائے لیبارٹریوں کی تو ٹھیک ہو جائے گا. گوندل صاحب تو اپنی یونیورسٹی کے اور اس کے ذمہ دار ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں جو ہماری IPH کیا ہے, اس کے ساتھ گورنمنٹ کی لیب ہے, چغتائی لیب ہے, شوکت خان, ان تمام لیبز میں جو سٹینڈرڈز کی کٹس اور ٹیسٹ اس انداز میں ہو رہے ہیں. اینڈ دی گورنمنٹ, اچھا مجھے جو ہینڈ آؤٹ آج سرکاری آیا آج کی تاریخ, اس میں 82,000 ابھی تک ٹیسٹ ہو سکے ہیں. یہ پرائیویٹ کا بھی اس میں فگر شامل ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, کیونکہ میں نے تھوڑی دیر پہلے کی فگر لی تھی, 8,000 کی تھی, اب وہ بڑھ گئے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے کہ اس میں اچھا آخری بات گوندل صاحب, مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ ابھی کیا آپ اہل لاہور کو آخر میں کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں جی, اس میں میسج تو پھر وہی ریپیٹ کرنا پڑے گا کہ ایک تو سوشل ڈسٹینس اور جتنی احتیاطی تدابیر ہیں, لائک آپ سینیٹائزر کا یوز ہے, اور اس میں گھروں میں ساتھ آپ ڈسٹینس مینٹین کرتے ہوئے لاک ڈاؤن والوں کو آبزرو کریں. اور گورنمنٹ کی انسٹرکشن, ایک اور میسج جو میں دینا چاہوں گا آپ کے اس پروگرام کی وسادت سے, ان تدابیر کو اختیار کرتے ہوئے یہ دیکھیں کہ جو حالات آتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے آتے ہیں. تو اللہ کو راضی کرنا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے, انفرادی عبادات کریں. گوندل صاحب آپ کا شکریہ, کاظمی صاحب شکریہ, خواجہ عمران صاحب شکریہ, اور عطاء الرحمان صاحب بھی سٹارٹ میں ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کا بھی بہت شکریہ. پروگرام کے آخر میں فقط اتنا ہم کہیں گے کہ کرونا جو ہے نہ کسی کا مرید ہے اور نہ یہ کسی کا پیر ہے. بادشاہ خان کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.